हेलो अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। कैसे हैं आप? ठीक है। नसीम अहमद का सलाम पहुँचे सबको। एहसन बुखारी, सैयद नसीम अहमद बुखारी, एहसन बुखारी का सलाम पहुँचे जनाब सबको। और आज का दिन भी ख़त्म हो गया और वक्त आगे निकल गया। और पिछले कुछ अरसे से जो उम्मीदें मैंने लगाई हुई थी, अब वक्त आन पहुँचा है कि उन उम्मीदों के बारे में बात की जा सके। बात ऐसे करनी है कि तुक्के नहीं मारने और लॉजिक क्रिएट करनी है। अब जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि हम अच्छी अच्छी बातें करते हुए सोएंगे और इंशाअल्लाह तहज्जुद में उठने की कोशिश करेंगे। और तहज्जुद में उठने की कोशिश के साथ ही नमाज में इशा की पढ़ चुका हूँ और तहज्जुद में आँख खुलेगी और मैं पढ़ूँगा, खान साहब के लिए नवाफिल पढ़ूँगा और दुआ करूँगा कि अगर अनहोनी है तो उसको होनी कर दें और नामुमकिन को मुमकिन कर दें। अच्छा, अब ये बात ज़रा थोड़ी सी कर लेते हैं क्योंकि सुबह अब सादे अल्फाज के अंदर बात करता चलूँ ताकि किसी ने अभी भी हमें ट्यून अप किया तो उसे भी पता चल जाए कि हम क्या बात कर रहे हैं। बात यह है जनाब, अल-कादिर ट्रस्ट में खान साहब की 5 जून 2025 यानी कि आने वाला कल जो है मॉर्निंग जो है डे जो है जो स्टार्ट होगा 9 o'clock से और 5 तक जाएगा। तो वो वर्किंग डे होता है, उसको वर्किंग टाइमिंग्स कहते हैं। तो उम्मीद नहीं है, यकीन है उस पाकज़ात से कि वो इंशाल्लाह हमारी बात सुनेगा। और क्योंकि हमारी नीयतें साफ़ हैं और कहते हैं ना कि अगर अल्लाह ताला से बात करना चाहते हो और चाहते हो कि तुम्हारे मामलात में अल्लाह ताला जो हैं वो आएँ और आपके मसाइल को उस तरह से हल करें जिस तरह से मसाइल को हल होना चाहिए, तो पहले इतने मज़लूम बन जाएं, मतलब इतने जुल्म सितम आप पे ढा दिए जाएं कि आपकी आवाज़ जो है उसमें ख़ुद ब खुद दर्द आ जाए। और अब देखें कि आप खान साहब बात कर रहे होते हैं और बात करते करते उनकी आंखों से अपनी आवाम के लिए, अपने पाकिस्तानी हम वतनों के लिए धड़ा धड़ करके आंसू बहना शुरू कर देते हैं। क्योंकि वो आने वाला वक्त जो है वो बहुत पहले से देख चुके हैं और उन्हें पता चल जाता है कि कौन क्या करेगा और किसको मुसलसल जो है वो पुश किया जा रहा है। तो बस आंखों से आंसू बह जाते हैं और आने वाला वक्त जो है उनको थोड़ा पता चल जाता है। तो अब फैक्ट्स के बारे में बात ये कर लेते हैं कि फ़ैक्ट ये है कि खान साहब को, चले वो तो जो है दुआ तो हम करेंगे और दुआ जो है उसमें बहुत ताकत होती है। आज की रात, सिर्फ आज की रात, कई लोगों की तो हॉलीडे ईद उल अज़हा की छुट्टियां भी शुरू हो गई हैं और सभी घर पर हैं। तो आज की रात सिर्फ जो है ना, रात को कहते हैं कि अल्लाह ताला ख़ास तौर पे 1-1:30 के बाद से लेकर 3 बजे तक जो है अल्लाह ताला ख़ुद आकर पूछते हैं कि है कोई जो मुझसे कुछ मांग सके, है कोई मुझसे जो कुछ तलब कर सके, तो मैं उसकी मदद करूं, उसकी ख्वाहिश पूरी करूं और उसको सैराब कर दूं। जिस तरह से रेगिस्तान को सैराब किया जाता है, इस तरह से तमाम ख्वाहिशें जो हैं वो भी अल्लाह ताला के यहाँ हासिल होकर ख्वाहिशात पूरी की जा सकती हैं, करवाई जा सकती हैं। तो तहज्जुद में ज़रूर उठिएगा और दुआ कीजिएगा कि या अल्लाह ये जो केस है ये झूठा है, सच्चा है, हमें इससे गर्ज नहीं है। क्योंकि हम फैसला करने वाली जगह पर नहीं बैठे हुए, सारे फैक्ट्स झूठे हैं, सच्चे हैं, हमें उसका नहीं पता। लेकिन जिस बात का हमें अच्छी तरह पता है वो ये है कि खान साहब जो हैं वो इस किस्म के शख्स नहीं है कि ऐसे केसेस में, इन चीज़ों में कभी वो इन्वॉल्व हों। और तो बस ये बात अल्लाह ताला के आगे रखिएगा। अब ज़रा थोड़े से फैक्ट्स की बात कर लेते हैं। फैक्ट्स ये हैं कि जिसने जहाज़ साइन करवाने थे, जो चीज़ें मंशा थी, कोई चीज़ें थी जो पूरी करवानी थी, वो इस गवर्नमेंट ने सब कुछ कर लिया है। आप गौर से देखें, अब मुझे रिपीट करना पड़ेगा, मीडिया आपके सामने है, जुडिशरी आपके सामने है और अफवाज पाकिस्तान आपके सामने है, इंडियंस मैटर्स जो हैं वो आपके सामने हैं और इकोनॉमी आपके सामने है। और अब ऐसी कोई वजह बज़ाहिर तो नज़र नहीं आती कि खान साहब को बिला वजह बिहाइंड द वार रखा जाए। और सभी को पता है, पूरी कौम जानती है कि उनके बार्स के पीछे होने की वजह से एक बिला वजह की टेंशन फैली हुई है। ट्वीट्स आते हैं, ट्वीट्स को डिस्कस किया जाता है और करंट अफेयर में हमें कोई ख़बर नज़र ही नहीं आती, सिर्फ खान साहब की बात होती है। कोई ऐसा तज्ज़िया नहीं नज़र आता जिसमें खान साहब की बात ना हो, कोई ऐसा करंट अफेयर का प्रोग्राम नहीं होता जिसमें खान साहब की बात ना होती हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो
فلسطین وغیرہ پہ بھی، غزہ وغیرہ پہ بھی جتنی موومنٹ کرنی تھی وہ بھی کر لی ہے، سب چیزیں مکمل. اب ایسا کوئی چیز آگے رہ نہیں گئی کہ جس کی خاصا مخالفت کریں گے، اور اس گورنمنٹ نے تقریباً سارے کام ہی جو ہے وہ سر انجام دے دیے. تو لاجیکلی اگر دیکھا جائے تو خان صاحب کے اب بیہائنڈ دا بار رہنے کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی. اور اگر خان باہر آ بھی جاتا ہے تو اس کے ری گیدرنگ کرنے میں، سارے پولیٹیکل روٹس چلانے میں، اور ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو دوبارہ زندہ کرنے میں، پارٹی کو دوبارہ سے اثر تنظیم کرنے میں اور بہت وقت لگ جائے گا. تقریباً سال، 1.5 سال، 2 سال لگ جائیں گے، کیونکہ اس وقت جو خان ہے نا وہ ہر طرح کا گھونٹ پی کر باہر آئے گا اور اسے پتہ ہوگا کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. میں اس کی پارٹی کی بات کر رہا ہوں. تو اس کو بھی اتنا ٹائم لگ جائے گا کہ اپنے آپ کو منظم کرے. جب وہ منظم کرے گا، اپنی سیاسی طور پہ پارٹی کی تنظیمیں نو کرے گا، اور جب سر اٹھا کے دیکھے گا تو سال، 1.5 سال گزر گیا ہوگا، 2 سال گزر گئے ہوں گے، باقی رہ گئے 6-7 مہینے یا کچھ اس طرح کا ٹائم جو بچے گا وہ الیکشن کمپین میں گزر جائے گا. تو بس کچھ اس طرح کی بات مجھے لگتا ہے کہ ہوگی اور ہونی چاہیے، کیونکہ اب مزید بیہائنڈ دا بار رہنے کا دیر از نو یوز فار کیپنگ ہم بیہائنڈ دا بارز، بیکاز اف دے ڈو دے وڈ بی ڈوئنگ از جسٹ بیکاز آف دیئر انویس، اور جیلیسی کی بنیاد پر ہو رہی ہوگی. پرابلمس رہے نہیں پولیٹیکل. تو بس یہ ساری باتیں ہیں جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا، اور رات کے لمحات آہستہ آہستہ گزرتے جا رہے تھے. بہت دل کیا، بہت مس کیا میں نے آپ کو. تو میں نے کہا سونے سے پہلے جا کر آپ سے بات کر لی جائے، تاکہ آپ کو بھی اپنی دعا میں اور مجھے آپ اپنی دعا میں شامل کر لیں، تاکہ خان صاحب کے لیے کچھ بہتر دعا ہو سکے. ظاہر ہے نا جی، ہم عوام ہیں، ہم نے روڈوں پر آ کر کیا کرنا ہے؟ ہم روڈوں پر اگر ویسے کسی نے بلانا ہے ہمیں بلا لیں، ہم خان کے نام پر لائن لگا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمیں کوڑے مار لیں اور مارنے کے بعد کہہ دیں کہ ٹھیک ہے جاؤ. تو اس طرح بھی تو یہی ہونا ہے نا. آپ کے ہاتھ میں کون سا ہتھیار نہیں ہے؟ کس طرح سے اپنے آپ کو آپ نے سیف گارڈ نہیں کیا ہوا؟ میں فورسز کی بات کر رہا ہوں. جب فورسز اٹیک کرتی ہیں نہتے عوام پر، تو بس وہ دیکھیے پھر کیا ہے. انہوں نے جناب وہ کرکٹ والے پیڈز پہنے ہوتے ہیں، جوتے ان کے جناب وہ کالس تک جا رہے ہوتے ہیں، ہاتھوں میں بھی پیڈز ہوتے ہیں، سر پہ ہیلمٹس ہوتے ہیں، گردن بھی کور ہوتی ہے، جسم پر بھی پیڈز ہوتے ہیں. اتنے سارے پیڈز اور ہاتھوں میں ڈنڈیاں، اور اللہ جانے، آپ جانتے ہیں سبھی کچھ. خدا تعالیٰ میرا مولا چاہے گا نا تو وہ صورتحال ہی نہیں بنے گی. ادھر بھی خون ہمارا ہے، ادھر بھی خون ہمارا ہے. بہا کے کیا کیجیے گا؟ کیا کیجیے گا خون بہا کے؟ کچھ بھی نہیں. بس دعاؤں کے سہارے رہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ بغیر کسی خون خرابے، بغیر کسی فس کریٹ کیے ہوئے لڑائی جھگڑے کے، یا بغیر کسی قسم کی تحریکیں چلائے ہوئے، تحریکیں بھی جو ہے نا وہ خون مانگتی ہیں، خونی ہوتی ہیں، پیاسی ہوتی ہیں، اس لیے تحریک سے بچا جاتا ہے. کیونکہ تحریک انصاف تو یہی کہہ رہی ہے کہ جی میں نے تو بہت ویٹ کیا، میرے سارے دروازے بند ہو گئے، اور میرے لیے پولیٹیکل ایگزسٹنس جو ہے وہ واحد یہ ہے کہ ٹو کم دیم سیلس آن دا روڈ اینڈ برنگ آل دا نیشن آن دا روڈ. But what they would be getting, this is yet another question. If they keep standing in this scorching heat on the road, what they would be conveying to the government and to the rest of the world? Would they be taking pity on them if they start exposing themselves in front of that heat? I think I would like to go against it. That pain should not be given to anybody. اوکے. تو بہت خیال رکھنا اپنے، اور تہجد کے لیے کوشش کیجیے گا. اگر تہجد میں آنکھ نہ بھی کھلے، کسی وقت بھی کھل جائے، بستر پر بیٹھے بیٹھے ہی بسم اللہ پڑھ کر، علم شریف پڑھ کر، چاروں کل پڑھ کر، آیت الکرسی پڑھ کر، اور ایک دعا، ایک آیات ہیں وہ میں پڑھتا ہوں، کوشش کیجیے گا کہ اگر سامنے آ جائیں تو ضرور پڑھیے گا. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ وهو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. هو اللہ الذی لا الہ الا هو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی اس میں ساری تعریفیں ہیں، اور آپ اس کو نماز میں بھی پڑھا کیجیے، اور کوشش کریں کہ آیت الکرسی کے ساتھ اس کو بھی پڑھیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی حمد بیان ہو جاتی ہے اور کچھ بہتری ہو جائے گی. ہمیں تو پوری قوم کو بہت بہتری کی ضرورت ہے. ہم تو اپنی لائنوں سے کتنا میل نیچے گر چکے ہیں. ہمیں جہاں ہونا چاہیے تھا ہم تو وہاں ہیں ہی نہیں. ہمیں تو پہنچنے میں بھی بہت عرصہ لگ جائے گا. چلیں ٹھیک ہے، آپ واچ کیجیے گا، اور پھر انشاءاللہ صبح ملاقات کریں گے ڈیسیجن آنے کے بعد. ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہے ڈیسیجن ویدر اٹس پازیٹیو
or it's negative, because we have seen both the sides. One side we are optimist, and by having a look at the current scenario, we could be pessimist as well. So try to be optimist till the very end, as Khan says, and our hearts are liking to stay positive. Okay, Allah Hafiz.